बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक शुरू हो चुका है और बहुत से लोग वज़ाइफ के लिए पूछते भी हैं और तलाश में भी होते हैं कि हमें कोई ख़ास वज़ाइफ बताए जाएं जो हम रमज़ान मुबारक के अंदर करें। मैं हदीस की रोशनी के अंदर चंद ऐसी चीज़ें आपको बताऊंगा जो हदीस में मज़कूर हैं और जिनका पढ़ना बहुत ज़्यादा फजीलत का हामिल है और उससे बहुत ज़्यादा अजर व सवाब भी मिलता है। रमज़ान मुबारक में जहाँ दूसरी इबादत आपने करनी है, एक नमाज का इसके साथ ज़रूर ख्याल रखें, वो है इशराक की। आप फजर की नमाज को अदा करें और जिक्र अज़कार में मशगूल हो जाएं और उसके बाद तकरीबन 6:30 बजे जब सूरज तुलू हो जाता है और सूरज तुलू होने के 20 मिनट बाद आपने 2, 4, 6, 8 नफल पढ़ लेने हैं। आप जितने पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, यानी 2 नफल पढ़ लें, 4 पढ़ लें या फिर 6 या 8 भी पढ़ लें। आप जितने आप पढ़ सकते हैं उतने नफल आप पढ़ लें। इनको इशराक कहा जाता है। अब ये जो इशराक की नमाज है, नवाफिल है, इनका इतना ज़्यादा अजर व सवाब है कि आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि जिसके बारे में हदीस के अंदर मिलता है, जिसका मफहूम ये है कि तुम अगर इसको पढ़ लेते हो, यानी इशराक की नमाज को फजर के बाद मामूलात में मशगूल रहे, ज़िक्र अज़कार में मशगूल रहे और फिर आपने ये इशराक की नमाज पढ़ ली, तो इसका अजर व सवाब इतना ज़्यादा है कि मकबूल हज उम्रे का सवाब है। ये तो है आम दिनों में, और जब इसको आप रमज़ानुल मुबारक के अंदर पढ़ेंगे तो फिर आप खुद सोचिए कितना यहाँ पर अजर व सवाब आपको होगा। यानी 70, इसको आप 70 के साथ ज़रब दें तो 70 हज उम्रे का सवाब आपको घर बैठे हुए मिल जाएगा, बगैर कोई लंबी चौड़ी मशक्क़त के और बगैर किसी खर्चे के। तो जो चीज़ें मिलती हैं उनको तो हासिल करना ज़रूर चाहिए। एक तो आपने ये करना है। दूसरा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आया है वो ये है कि तुम रमज़ान मुबारक के अंदर तहलील की कसरत करो, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसकी कसरत करो तुम। और दूसरे नंबर के ऊपर इस्तिग़फ़ार की कसरत करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, या जो भी आपको इस्तिग़फ़ार के कलिमात याद हैं उन कलिमात की कसरत करो रमज़ान मुबारक के। एक तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरा इस्तिग़फ़ार की कसरत। और दो चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और बताई, वो ये फरमाया कि जन्नत का सवाल करो और जहन्नुम से तुम पनाह मांगो। ये तीनों, ये चारों चीजें जो हैं एक दुआ के अंदर आ जाती हैं। अगर आप इस दुआ को याद कर लेते हैं तो आपके लिए ये चारों चीजें बहुत ज्यादा आसान हो जाएंगी। वो दुआ ये है, ला इलाहा इल्लल्लाहु अस्तगफिरुल्लाह अस्अलुकल जन्नता व अऊज़ु बिका मिनन नार। ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्अलुकल जन्नता व अऊज़ु बिका मिनन नार। ये चारों चीजें इसमें आ जाती हैं। तहलील भी आ गई, इस्तिग़फ़ार भी आ गया, जन्नत का सवाल भी आ गया, जहन्नम से पनाह भी आ गई। इसको आपने ज़रूर याद कर लेना है। इसको याद करने से ये सारी चीज़ें इसके अंदर शामिल हो जाएंगी और आपका ज़िक्र व अज़कार भी हो जाएगा और इसके साथ साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी इसमें हो जाएंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के ऊपर अमल भी हो जाएगा। इसके साथ आप और तस्बीहात में शामिल कर सकते हैं सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। तो ये कलिमात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा पसंद हैं, महबूब हैं और इन कलिमात का मीज़ान के ऊपर बहुत वज़न है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आली शान के मुताबिक सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम और या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, इसको आप अपनी दुआओं के अंदर ज़रूर शामिल करें। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, जब भी दुआ मांगे कम अज़ कम 3 मरतबा इन कलिमात को ज़रूर पढ़ लिया करें। और एक दुआ है, बड़ी मुख्तसर सी है, जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज के बाद जो सबसे बेहतरीन दुआ है वो ये है। आपने इसको भी याद करना है, बहुत ज़्यादा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल मुआफ़ाता फ़िद दुनिया वल आखिरा। फिर सुने, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल मुआफ़ाता फ़िद दुनिया वल आखिरा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल मुआफ़ाता फ़िद दुनिया वल आखिरा। बहुत आसान दुआ है, इसको ज़रूर याद कर लें। ये जब भी दुआ मांगे ये दुआ अपनी दुआ के अंदर ज़रूर शामिल करें। इंशाअल्लाह व ताला ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आली शान के मुताबिक बेहतरीन दुआ है। इसमें दुनिया की आफ़ियत भी है, आखिरत की आफ़ियत भी है, तमाम चीज़ों के लिए आफ़ियत हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांग लेते हैं। तो ये वो चंद चीज़ें हैं, मामूलात हैं। इसके अलावा भी आप कोई भी ज़िक्र अज़कार कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो अस्मा हैं उनका आप ज़िक्र कर सकते हैं।
قرآنی آیات ہیں ان کی آپ تلاوت اپنے کام کاج کے دوران کر سکتے ہیں، اور جو بھی آپ کو یاد ہے آپ وہ کرتے رہیں۔ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ اسپیشل بیٹھیں، کام چھوڑیں اور بیٹھ جائیں پھر آپ کریں، نہیں، رمضان المبارک کے اندر ظاہر ہے ہم نے کام کاج بھی کرنے ہیں، ملازمت کر رہے ہیں تو انہوں نے ملازمت کرنی ہے، یا جو بھی آپ دکانداری کرتے ہیں، کوئی بھی آپ کا کام ہو سکتا ہے، تو آپ نے اپنا کام بھی کرتے رہنا ہے ساتھ ساتھ، اور یہ چیزیں آپ کو یاد ہونی چاہیے۔ ان کو آپ 2 4 5 دفعہ پڑھیں گے کسی بھی چیز کو، وہ یاد ہو جائے گی۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث کی مشکل نہیں ہے، اس کو آپ 5 6 دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو یہ بھی یاد ہو جائے گی۔ اللہم انی اسألک المعافاۃ فی الدنیا والآخرہ، یہ بھی بہت آسان دعا ہے، اس کو آپ 4 5 دفعہ پڑھیں گے، یہ بھی آپ کو یاد ہو جائے گی۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بھی بہت زیادہ آسان ہے، اس کو بھی آپ پڑھیں گے، یہ بھی آپ کو یاد ہو جائے گی۔ یعنی یہ ساری چیزیں آسان ہیں، بس تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے، وہ بہت زیادہ محنت بھی نہیں ہے۔ آپ اپنے موبائل میں ان چیزوں کو کر لیں، اب ساری چیزیں موبائل پر مل جاتی ہیں، ساری چیزوں کو آپ موبائل کے اندر کر لیں اور اس کو بار بار دیکھتے رہیں اور پڑھتے رہیں۔ جب آپ بار بار دیکھ کر پڑھتے رہیں گے تو پھر آپ کا بہت جلدی آپ کو یہ یاد ہوں گی، زبان کے اوپر چڑھ بھی جائیں گی۔ بس ایک چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ ان کے الفاظ کو آپ نے درست پڑھنا ہے۔ بہت سے لوگ وظائف کرتے ہیں یا آیات کو یاد کر لیتے ہیں، دعاؤں کو یاد کر لیتے ہیں، لیکن ان کے الفاظ درست نہیں ہوتے، یہاں تک کہ بعض لوگ تو اعراب کی یعنی زبر زیر کی بھی غلطی کر دیتے ہیں، اور زبر زیر کی غلطی کئی جگہوں کے اوپر ایسی ہوتی ہے، اتنی بڑی غلطی ہوتی ہے کہ جس کے ساتھ معنی بدل جاتا ہے، اور معنی ایسا خطرناک بدل جاتا ہے کہ جس سے انسان کا ایمان بھی جاتا رہتا ہے، یعنی ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا اور ہمارا ایمان بھی چلا جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے ان چیزوں کو سمجھ کر یاد کرنا ہے صحیح طریقے سے۔ اگر خود سے نہیں یاد ہو رہی تو کسی بھی قاری صاحب سے جا کر، یا جو اچھا پڑھا ہوا ہو اس سے جا کر کہیں گے یار مجھے یہ 2 4 دفعہ یہ دعائیں پڑھا دو، وہ 2 4 دفعہ آپ کو پڑھا دیں گے، آپ کو اس کے تلفظ کا پتہ چل جائے گا، الفاظ کا پتہ چل جائے گا، اعراب سمجھ میں آ جائے گا، اور آپ آسانی کے ساتھ آپ کی زبان پر وہ چڑھ جائیں گی اور آپ پڑھ لیں گے، اور پھر اس کے بعد آپ خود سے یاد کرتے رہیں تو آپ کو وہ یاد بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور پھر ان کو جب آپ پڑھیں گے بار بار تو آپ کے لیے جتنے مسائل ہیں دنیا کے، رزق کے مسائل ہیں، کاروبار کے مسائل ہیں، صحت کے مسائل ہیں، ملازمت کے مسائل ہیں، یا پھر کوئی بھی کسی بھی طرح کی پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، تو وہ ساری ختم ہو جائیں گی، کیونکہ یہ ساری چیزیں کس کی طرف سے آتی ہیں؟ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے آتی ہیں۔ اور جب ہمارا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہو جائے گا تو پھر مصیبتیں بھی ختم ہوں گی، پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی، اور رزق میں کبھی بھی تنگی نہیں رہے گی، وسعت آ جائے گی، برکت آ جائے گی، کثرت بھی ہوگی، برکت بھی ہوگی۔ تو یہ آپ نے ضرور اپنے معمولات کے اندر یہ ساری چیزیں جس طرح میں نے بتا دی ہیں ان کو لے کر آئیں گے تو آپ کا رمضان المبارک بہت زیادہ قیمتی ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور پھر دعاؤں کا اہتمام اور کثرت آپ نے ضرور کرنی ہے، اپنے لیے مانگیے، اپنے عزیز و اقارب، رشتہ دار، بہن بھائیوں کے لیے مانگیے، پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں مانگیے انشاءاللہ تعالی۔ یہ دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں، اور جب دوسروں کے لیے آپ مانگیں گے تو اللہ رب العزت آپ کو ان سے زیادہ عطا فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت میرا، آپ کا، ہم سب کا رمضان المبارک قبول فرمائے، ہماری عبادات قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں طاقت دے کہ ہم یہ رمضان المبارک کے روزوں کو صحیح طرح رکھ سکیں اور ان کا حق بھی ادا کر سکیں۔ اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے ساتھ والے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے، ان کی خدمت کیجیے، جتنی آپ کر سکتے ہیں کیجیے، اپنے محلے، عزیز و اقارب، رشتہ دار، جتنے بھی آپ کے دائیں بائیں لوگ ہیں یا آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، ان کا آپ نے خیال ضرور رکھنا ہے، ان کے ضروریات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، اپنی طاقت کے مطابق رکھیے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ بہت زیادہ آپ آگے بڑھیں اور بہت زیادہ آپ خرچ کریں، نہیں، بلکہ اپنی طاقت کے مطابق۔ اللہ رب العزت نے آپ کو طاقت 1 روپے کی دی ہے، 10 کی دی ہے، 100 کی دی ہے، 1000 کی دی ہے، تو اس کا بھی آپ نے خیال ضرور رکھنی عبادات کے ساتھ۔ جب دوسروں کا بھی آپ خیال رکھیں گے تو اللہ رب العزت کے خاص اور محبوب بندوں میں آپ کا شمار ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ جو اللہ کے بندوں سے، اللہ کی مخلوق سے پیار کرتا ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، تو اللہ رب العزت اس بندے سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق دے، وما علینا الا البلاغ المبین۔